अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि मेरे सारे लिसनर्स, मेरे सारे व्यूवर्स अल्लाह के फजल करम से ख़ास उसकी रहमत में होंगे। अल्लाह हमेशा आप सबको अपनी रहमत के साए में रखे, बीमारी से, परेशानी से, कर्ज मर्ज, इल्लत ज़िल्लत से हमेशा दूर रखे और आपके जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत करे और हम सब के बच्चों को नेक और साले और फर्मा बरदार रखे और सरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक दे। बुराई के कामों में गो के बड़ी चमक होती है, लेकिन दुआ करें अल्लाह हमें इस जाली चमक से दूर रखे। अल्लाह हमारे दिलों को ईमान की रोशनी से मुनव्वर करे, जो सच बोलें और सच सुने और सच कहें और सच्ची बात की उम्मीद रखें। झूठी बातों पे ना उम्मीदें लगाएं, ना किसी लालच में आए और ना ही अपना बेचें अपना ईमान थोड़े से लालच के लिए। जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे मुल्क में दिन रात बिकता है, दिन रात बिकता है। किस पर भरोसा करें? किसी पे भरोसा ना करें। जागते रहना, जागते रहना, अब ना सोना। किसी पे भरोसा ना करना। कोई भी अदारा ऐसा नहीं है आप जिस पे भरोसा करके सो जाए। एहतराम करें, इज़्ज़त करें, उनके लिए हदायत दे, उनको ताकत दे, हिम्मत दे, सीधे रास्ते पे चलाए अल्लाह। दुआ करें, लेकिन सो ना जाएं। देखें कि वो हमारे लिए क्या कर रहे हैं। देखें पहले हमारे साथ कितनी बड़ी गेम हुई है और वो एक ने नहीं की, मिलके की सब। अल्लाह उन्हें हदायत दे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें उनके शर से महफूज रखे और उनकी अच्छी चीज़ें या हमारी अच्छी चीज़ों से किसी को फ़ायदा दे और हमारी या किसी दूसरों की बुरी चीज़ों से हमारे वतन अज़ीज़ को और हमारी पूरी पब्लिक को अपनी पनाह में रखे, चूँकि अल्लाह तो जल्ला शान है। आज मैं आपको बताऊंगी, पहले तो मैं आपको रिज़्क़ के मतलब बताने वाली थी, फिर मैंने कहा चलो वो कल सही। मैं आपको अल्लाह बाकी जल्ला जलालहू, बहुत प्यारा अल्लाह का नाम है और बहुत प्यारा इसका फ़ायदा भी बहुत ही अच्छा है। आप लोग पढ़ेंगे तो यकीनन आप खुश होंगे और आप मुझे अगर अच्छे होंगे तो दुआएं भी देंगे और याद रखेंगे। तो ये अल्लाह ने फरमाया है कि अल्लाह अल बाकी जल्ला जलालहू, जो पढ़ेगा ना तो अल्लाह ताला इसकी ज़ुबान से इन अलूम को जारी फरमा देगा जिनका वो पहले से उसको इल्म तक नहीं था। यानी उसको मुस्तजाबुद दावात भी बना देगा और उसकी अक्ल में इजाफ़ा करेगा। और अब हम सबको अपनी अक्ल में इजाफ़े के लिए बड़ी ज़रूरत भी है, बड़ी ज़रूरत है। ये नहीं कि एक मरियम जैसी हमें पागल बना दे और हम बेवकूफ़ बन के चल पड़े, अल्लाह ना करे। और एक मैं आज आपको अल्लाह की मोहब्बत की एक नज़म है, मैं नहीं कहती मैंने लिखी है, लेकिन मुझे मिली है तो मैंने खुद रोई हूँ, तो उसके ऊपर मैंने कहा तो बाकियों को भी कोशिश करूँगी कि रुलाऊँ। हर वक्त हंसना भी अच्छा नहीं होता, नज़र लग जाती है। पाकिस्तानियों, सड़कों पर आना पड़ेगा, सड़कों पर आना पड़ेगा, वरना पूरी कौम सड़कों पे आ जाएगी। कल 9 बजे इमरान खान ने कहा है, हमारे साबिक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और पहले ईमानदार और सच्चे और अल्लाह के सिवा किसी से ना डरने वाले, जिस पे हम फ़ख्र कर सकें, उस प्राइम मिनिस्टर ने। इसलिए कि ये बिकने वाले तो बतेरे मिले हैं हर जगह, कोई ऊंचा बोला नहीं है, उनकी शिट निकली नहीं है कपड़ों में। जो कह दिया 3-3 घंटे का ऑपरेशन हमारे एबटाबाद में हो जाए काकूल के साथ, और हमारी उस वक्त जरदारी हुकूमत थी और कोई बोलेगा अस्तगफिरुल्लाह और कहे कोई बात नहीं आप करते जाएं और अपने बंदे बिठा के खुद उनको दे दें कि ये ले जाओ। या अल्लाह हमें चोर डकैतों से बचा, या अल्लाह हमें बेईमानों से बचा। तो पाकिस्तानियों, सड़कों पर आना होगा, वरना सड़कों पर आ जाओगे। ये मैं सच्ची बात कह रही हूँ। आगे देखो, वल्लाह आलम आपकी मर्जी है, मैं तो निकलूँगी और मैं जितनों को निकाल सकूँगी उनको भी लेके निकलूँगी। अच्छा, तू गनी
از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر در حسابم از تو بینی ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. کتنا پیارا اس کا میں. تو غنی ہے دونوں جہانوں کا اور میں فقیر. واللہ الغنی وانتم الفقراء. یہ سورہ محمد کی آخری آیت میں اللہ رب العزت نے خود بھی فرمایا ہے. واللہ الغنی، اللہ نے کہا میں تو غنی ہوں، وانتم الفقراء، تم ہی فقیر ہو. تو ہم ہی فقیر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم ہر وقت اس سے مانگتے ہیں دے دے اللہ، کر دے اللہ، اور ہمارا کام ہی کوئی نہیں ہے. روز محشر ہائے روز محشر عذر ہائے من پذیر. روز قیامت میرے پاس کوئی بہانہ نہیں ہوگا کہ میں اپنی غلطیوں کو چھپاؤں. کیا کہہ کے؟ تیرے پاس تو ویڈیو ہوں گی، تیرے پاس تو ثبوت ہوگا. کیسے میں بہانہ کروں گی مالک؟ در حسابم رات بینی ناگزیر. میرا حساب دیکھنا تیرے لیے ناگزیر ہی ہو. اگر میرا حساب دیکھنا، ہم سب کا حساب دیکھنا تیرے لیے ناگزیر ہی ہو، تو ناگزیر تو ہوگا، دیکھنا تو ہے اس نے. تو از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. تو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس کی گندی امت کا حساب ظاہر نہ کر، تو آپ کی نگاہوں سے پوشیدہ رکھ کر حساب لینا. تو غنی ہے دونوں جہانوں کا اور میں فقیر. تو غنی از ہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر در حسابم رات بینی ناگزیر. اگر تم نے ضروری حساب لینا ہوا اللہ، از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر، تو چھپا کے کرنا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. امت بہت گر گئی ہے، بہت گندی نکلی ہے. میرے نبی کو ساری امت نے شرمندہ ہی کیا ہے. چند لوگ اچھے ہوں گے، باقی تو سب کھوٹے پیسے ہیں، جھوٹے ہیں، فراڈیے ہیں، لالچی ہیں، کچھ بھی کر گزرنے والے ہیں پیسوں کے لیے. پیسہ دکھاؤ پھر تماشا دیکھو. وہ نااہل شخص اس خزانے کے ساتھ صحت کارڈ بھی چلا رہا تھا، لنگر خانے بھی چلا رہا تھا، احساس پروگرام بھی چلا رہا تھا، پیٹرول پر سبسڈی بھی دے رہا تھا، ڈیم بھی بنوا رہا تھا، قرضہ بھی اتار رہا تھا، ڈرون حملے بھی نہیں ہونے دے رہا تھا، اور سب سے بڑھ کر اپنی قوم کی غیرت مقدم رکھی ہوئی تھی، اس کو بھی نہیں بیچ رہا تھا. آ جاؤ رجیم چینج کرنے، ہم سر تسلیم خم کرتے ہیں، ہمارے اوپر سے گزر جاؤ. استغفر اللہ. اللہ پوچھے ان کو، کبھی معاف نہیں کریں گی، میں تو نہیں معاف کروں گی. وہ جو بھی تھا، وہ جو بھی ہے، وہ جو بھی ہوگا، میں کہتی ہوں اے رب العزت اس کی نسلوں کو برباد کر. اس کے کچھ کام نہ آئے جو کچھ اس نے جوڑ جاڑ کے چوری ہے میرے ملک کو بیچ کے حاصل کیا. جس نے کیا ان سے گن گن کے حساب لینا اور جہنم کا آخری گڑھا نصیب کرنا ان کی نسلوں کو. پتہ نہیں کون سے گندے والدین سے کیا کھا کے ان کو پالا تھا، ہمارے لیے مصیبتیں پھینک کے چلے گئے. اللہ ان کو پوچھے. وہ بھی ایسے ہی ہوں گے تو یہ ہوا ہے، ورنہ ایسا نہ ہوتا. عامر لیاقت کو لانچ کیا، اس کی اپنی ویڈیو ریلیز ہو گئی اور اسی میں مر گیا. توشہ خانہ سکینڈل بنانے کی کوشش کی، اپنا 15 سالہ ریکارڈ مانگنے پر خود ہی بھاگ گئے. توہین مسجد نبوی کا شوشہ چھوڑا، نون لیگی کارکن ذمہ دار نکلے. خان کو امریکن ایجنٹ کہا لیکن خود ثابت ہو گیا کہ وہ ایجنٹ ہے ان کے. یہ بیوقوف لوگ اس بات پر یقین کیوں نہیں کرتے کہ عزت اور ذلت اس اللہ کے ہاتھ ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِیَدِکَ الْخَیرُ اِنَّکَ عَلیٰ کُلِّ شَیْءٍ قدیر. جس کو چاہے بادشاہی دے دے، جس سے چاہے بادشاہی چھین لے، جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے، اور جس کو چاہے رزق بے حساب دے.
बादशाही ये नहीं होती है चोरी करके कोई आ जाए खाने, वो बादशाही नहीं है। पूरी पब्लिक गालियां दे रही हो तो वो बादशाही है, वो तो लानत है। क्या आपको पता है, क्या आपको इस बात का पता है कि जब नवाज शरीफ पहला चीफ मिनिस्टर बना, चीफ मिनिस्टर पंजाब बनना था उससे, चीफ मिनिस्टर नहीं, वजारत लेनी थी पहली, फाइनेंस मिनिस्टर बनना था, तो इसने एक रिटायर्ड जर्नैल को, जो कि उस वक्त का गवर्नर था पंजाब का, लाहौर में था, उसको 2 कोठियाँ DHA फेज़ 1 में दी गई और इसको वजारत ख़जाना, जिसका इसको शौक़ है, फाइनेंस मिनिस्टर, तो चोर की राखी पे बिल्ला बिठा दिया गया। अल्लाह इस बिल्ले को फीती फीती कर दे पूरे ख़ानदान समेत। मुझे तो आग लगती है खुदा की कसम सोच सोच के कि क्या हुआ है, क्या हुआ है, क्या होने जा रहा है। अल्लाह हमारे मुल्क पे रहम करम करे। तो चलें अब अल्लाह की याद में एक नज़म पढ़ लेते हैं, बहुत प्यारी, आपको पसंद आएगी, ना पसंद आई तो पैसे वापस, फिर आप मुझे कहना कि आपने हमारा टाइम वेस्ट कर दिया, हमारा टाइम कीमती था। तो आपका टाइम तो वाकई कीमती था और है। एक सोच अक्ल से फिसल गई, मुझे याद थी कि बदल गई, मेरी सोच थी कि वो ख्वाब था, मेरी ज़िंदगी का हिसाब था, मेरी जुस्तजू के बरअक्स थी, मेरी मुश्किलों का वो अक्स थी। मुझे याद हो तो वो सोच थी, जो ना याद हो तो गुमान था। मुझे बैठे बैठे गुमान हुआ, गुमान नहीं था, खुदा था वो। मेरी सोच नहीं थी, खुदा था वो खुदा कि जिसने ज़बान दी, मुझे दिल दिया, मुझे जान दी। वो ज़बान जिसे ना चला सके, वही दिल जिसे ना मना सके, वही जान जिसे ना लगा सके। कभी मिल तो तुझको बताएं हम, तुझे इस तरह से सताएं हम, तेरा इश्क तुझसे छीन कर तुझे मैं पिला के रुलाएं हम। तुझे दर्द दूं कि तू ना सह सके, तुझे दूं ज़ुबान तू ना कह सके, तू ना कह सके, तुझे दूं ज़ुबान तू ना कह सके। तुझे मुश्किलों में घिरा के मैं कोई ऐसा रास्ता निकाल दूं, तेरे दर्द की मैं दुआ करूं, किसी गर्ज के मैं सिवा करूं। तुझे हर नज़र पे उबूर दूं, तुझे ज़िंदगी का शऊर दूं। कभी मिल भी जाएंगे गम न कर, कभी मिल भी जाएंगे गम न कर, हम गिर भी जाएंगे गम न कर। तेरे एक होने में शक नहीं, तू वहदहू ला शरीक है। खुद बताती है हर चीज़ कि वो एक ही ताकतवर है। तेरे एक होने में शक, कभी मिल जाएंगे गम न कर, हम गिर भी जाएंगे गम न कर। तेरे एक होने में शक नहीं, मेरी नीयतों को तू साफ कर, मेरी नीयतों को तू साफ कर, मेरी नीयतों को तू साफ कर। तेरी शान में भी कमी नहीं, मेरे इस कलाम को मुआफ़ कर। अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल कय्यूम व इलाहुकुम इलाहु वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम व अनतिल वजूहु लिल हय्यिल कय्यूम या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। क्यों ना मैं तेरे डर से पहले तेरे इसमें आज़म पढ़कर तेरी तारीफ़ कर लूँ कि इतनी बड़ी याद करनी, इतनी बड़ी जुर्रत करनी अपने रब की कोई मजाक है। तो अब हम आते हैं आज के टॉपिक की तरफ। अल्लाह बाकी जल्ला जलालहू, अल बाकी जल्ला
जलालह, अल-बाकी जल्ला जलालह, अल्लाह के नामों में से बेहतरीन नाम है। और इसको पढ़ने से वो इल्म आपको अता करता है जो पहले आपको नहीं होता, जिनको आप पहले नहीं जानते। अल बाकी जल्ला जलालहू, हमेशा बाकी रहने वाला, जिसको फना नहीं, जिसको जवाल नहीं। इसका अदद 113 है, 113। तो जो शख्स इसको 1000 मरतबा जुमा की रात या दिन में पढ़ेगा तो हर तरह के ज़रर और नुकसान से अल्लाह की पनाह में रहेगा। आज एक मेरी बहुत प्यारी मेरी दोस्त की बहन है, अब मैं नहीं बताना चाहती, वो MPA है, तो वो कह रही थी कि मुझे कुछ पढ़ने के लिए बताएं, ये जो मैं आज स्पेशल फिर उसके लिए बता रही हूँ और बाकी लोगों के लिए भी, कि ये पढ़े। आपको पता है 100 दुश्मन बन जाते हैं, जेलसी इतनी है हम में। हम कहते हैं अगर वो चीज़ हमारे पास नहीं है तो उसके पास क्यों है। हम अल्लाह की तकसीम पर राज़ी नहीं हैं। हसद करने का मतलब है कि अल्लाह की तकसीम हमें नागवार गुजर रही है, हम हसद कर रहे हैं, हम कीना रख रहे हैं। उसकी मर्ज़ी, जिसको चाहे बेहिसाब दे और जिसको चाहे टके टके का मोहताज कर दे, जिसको चाहे इज्जत दे और जिसको चाहे जलील कर दे। ये तो उसकी मर्जी है ना, क्योंकि वो बड़ी सरकार है, सरकारों की सरकार। असल में वो है सुपर पावर, वो है। उसके अलावा मैं किसी को सुपर पावर नहीं मानती। मुझे कोई कहे, मैं कहती हूँ माई फुट, डरो तो अल्लाह से डरो, बस सारे डर ख़त्म हो जाए। बड़ा अल्लाह ही है। जो जुमे की रात को 1000 मरतबा पढ़ लेगा या दिन में, तो हर तरह के ज़रर, नुकसान और हसद और कीना और दुश्मनी से कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। वो अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की हसार में, पनाह में रहेगा और इसके तमाम नेक अमाल मकबूल होंगे। तो और क्या चाहिए। और गम से खुलासी नसीब होगी। जो उसके गम है, जो उसके फ़िक्र है, जो उसको खाए चले जा रहे हैं, उससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको खलासी अता फरमाएंगे। जो सूरज निकलने से पहले 100 मरतबा पड़ेगा और मरते दम आसानी नसीब होगी और आफियत से बख्शा जाएगा। वो दुनिया में भी आफियत से रहेगा और मौत के वक्त भी उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसानी देगा और आफियत से, करम से, फजल से बख्शिश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा दे। अगर हफ्ते के दिन दुश्मन की मगलूबी की नीयत से मदावमत की शर्त पर किसी वक्त बावजू 2 अदद नफल हाजत के और 100 बार पढ़ेगा तो अल्लाह के हुक्म से दुश्मन मती और फरमा बरदार हो जाएगा। जो दुश्मन हो, ऐਵੇਂ ही नहीं किसी के लिए पढ़ने लग जाना और वो होगा भी नहीं, वो दुश्मन ही नहीं होगा तो उस पर चलेगा भी नहीं। कोशिश भी ना करना प्लीज़। ये उसके लिए पढ़े जिसके लिए आपको फ़िक्र हो, शक हो कि वो दुश्मन है। दुश्मन है तो अल्लाह पनाह में रखे, नहीं है तो अल्लाह उसका भला करे, खुश रहे। नंबर 3, जो हर नमाज के बाद 113 दफ़ा पढ़ेगा और हमेशा मामूल बना देगा, इसके मनसब से कोई इसको माजूल नहीं कर सकेगा। लोग कहते हैं ना, इसको फलानी सीट मिल गई, फलानी इज्जत मिल गई, फलाना ओहदा मिल गया, फलाना कोई चाहे बिजनेस है, फलानी चीज़, अल्लाह करे इसके बाद ना रहे, तो वो कोई उसको माजूल नहीं कर सकेगा अल्लाह के मदद से। खा इसके खिलाफ जिन्नो इंस जमा हो जाए, जिन भी आ जाएं, इंसान भी आ जाएं, सुपर पावरें भी आ जाएं जो दुनिया में बनी फिर रही हैं, इसको माजूल नहीं कर सकेगा अगर ये रोज़ाना पढ़े। 113 बार मामूल बना ले। और क्या ही अच्छा हो अगर हर नमाज के बाद 113 दफ़ा पढ़ ले, तो फिर उसको आदत पड़ जाएगी, कभी भूलेगा नहीं। कभी कभी पढ़ने वाला सबक याद नहीं रहता। और जो 100 बार या बाकी या फिर या बाकी या अल्लाह पढ़ ले तो इसके अमाल मकबूल होंगे, अल्लाह उनको कबूल फरमाएगा, उस अमल को रद्द नहीं किया जाएगा।
حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک عرابی کہیں سے آیا، اپنے اونٹ کو بٹھایا، پھر اس کو ٹانگ سے باندھ کر حضور کے پیچھے نماز پڑھنے لگا، اس کی ٹانگ کو باندھ کر۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو اس نے اپنے اونٹ کے پاس آ کر اس کی رسی کو کھولا، پھر اس پر سوار ہو کر دعا مانگنے لگا۔ وہ عربی جس کا اونٹ تھا، نماز پڑھ لی، پیچھے دوڑ کے آگے، پھر دعا مانگنے لگا، اے اللہ تو مجھ پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم فرما اور ہماری رحمت میں کسی اور کو شریک نہ کر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر صحابہ اکرام سے فرمایا تمہارا کیا خیال ہے، یہ زیادہ گمراہ ہے یا اس کا اونٹ؟ کیونکہ یہ کہنا کہ صرف محمد رسول اللہ پہ اللہ کی رحمت ہو اور مجھ پہ اس کے علاوہ کسی کو نہ ملے، کتنی بخیلی ہے۔ اللہ سب پہ رحم کرے، اللہ سب کو روزی دے، اللہ سب کو عزت دے، اللہ سب کو ایمان دے، اللہ سب کو صحت دے، اولاد دے، رزق دے، ترقی دے، خوشحالی دے۔ بندہ کہے یہ بس مجھ تک ہو اور کسی کو نہ ملے، یہ تو اچھی بات نہیں ہے نا۔ آپ نے پوچھا یہ زیادہ بہکا ہوا ہے یا اس کا اونٹ؟ کیا تم نے سنا نہیں کہ اس نے کیا کہا ہے؟ صحابہ کرام نے عرض کیا کیوں نہیں یا رسول اللہ، ہم سب نے سنا ہے۔ اس نے اونچی آواز میں کہا ہے، آپ نے عربی کو کہا تو نے اللہ کی رحمت کو تنگ کر دیا، اتنی وسیع رحمت اس کو تم نے اتنا کرنے کی کوشش کی ہے۔ اللہ کی رحمت تو بہت وسیع ہے۔ اللہ رب العزت نے کل 100 رحمتوں کو تخلیق کیا، 100 رحمتیں، جن میں اللہ تعالیٰ نے ایک رحمت صرف زمین پر اتاری ہے مخلوقات میں، اور جنوں انس اور درندوں اور پرندے اور ہر چیز، جانور، یہ چونٹیاں، ہر چیز کے لیے، نباتات، اس وجہ سے باہم شفقت و مہربانی کرتے ہیں سارے۔ ایک درجہ اتارا ہے، 99 تو اللہ کے پاس پڑے ہیں، جبکہ 99 رحمتیں اس کے پاس ہیں۔ اب تم کیا کہتے ہو کہ یہ زیادہ گمراہ ہے جو کہ رحمت الہی کی وسعت کا علم نہیں رکھتا، یا اس کا اونٹ جو اس کا ماتحت ہے؟ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ سب کی دعائیں قبول کرے، سب کے گناہ معاف کرے، سب پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھولے، سب کو دعا کی دیا کرے۔ آپ کی دعا میں اور پر لگیں گے، آپ کو دینے میں وہ کمی نہیں کرے گا، وہ تو وسعت والا ہے۔ جب آپ کسی کے لیے بھلا کہیں گے تو فرشتے کہیں گے آمین، تیرے لیے بھی ہو۔ بد دعا جب کوئی تنگ کر کے مار دے، پھر بھی اگر صبر کر سکتے تو صبر کر دے، نہیں کر سکتے تو بس اس کو کہیں کہ جو اس نے ظلم کیا یہ اس پہ ہی آئے، اور لیکن اگر معاف کر دو بہت بڑا درجہ ہے۔ اب ہم سے اگر معاف نہیں ہوتے تو ملک کو بیچنے والے نہیں ہوتے۔ اپنا ذاتی کسی نے ہمیں نقصان کیا ہے تو چلو اللہ کا معاملہ ہے، وہ جائے، لیکن یار اپنے ملک کو طرح بیچو۔ کبھی کوئی اپنی ماں بھی بیچتا ہے، کبھی کوئی اپنی ماں کے ساتھ بھی ظلم اور زیادتی اور بدتمیزی کرتا ہے، اور جو ماں کا نہیں ہے تو وہ کسی کا بھی نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ تو جو اپنے وطن کا نہیں ہے وہ کیسے کسی کا ہے؟ تمنا دید کی موسیٰ کرے اور طور جل جائے۔ حضرت موسیٰ نے تمنا کی میں اللہ کو دیکھوں، تو اللہ نے کہا تو مجھے نہیں دیکھ سکے گا، برداشت نہیں کر سکے گا۔ اللہ نے اپنا ذرا سا جلوہ پھینکا، پورا کوہ طور جل گیا۔ آج اس کا سرما ہم آنکھوں میں ڈالتے ہیں۔ تمنا دید کی موسیٰ کرے اور طور جل جائے، عجب دستور الفت ہے، کرے کوئی اور بھرے کوئی۔ اب دیکھو ملک کو بیچے کوئی اور غم میں ہم روئیں دن رات، مصیبتیں ہمیں پڑ گئی ہیں، مہنگائی، کام ختم، سب کچھ ستیہ ناس ہو گیا، غریب بیچاروں کا تو برا حال ہو گیا۔ ہم لوگ اگر تنگ پڑ گئے جن پہ اللہ کا شکر ہے، اس کا کروڑوں گنا فضل ہے، تو غریبوں کا کیا حال ہے؟ لٹیروں نے تو لوٹ لیا تو ابھی بھی بنا رہے ہیں، اور یہ اللہ کے دشمنوں کو اپنا آقا سمجھ رہے ہیں۔ اب یہ اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو بتا دوں، یہ اگلے مہینے کی 18 سے 20 تک جولائی کی ان کا پروگرام ہے۔ آپ لوگ جاگتے رہنا، بلکہ اس سے پہلے شور مچائیں۔ کفر کے بعد سب سے بڑا گناہ کسی کا دل دکھانا ہے۔
अब चाहे वो मोमन का हो चाहे वो काफिर का हो, ज़माना जब भी मुश्किल में डाल देता है मेरा अल्लाह हज़ार रास्ते निकाल देता है, वो तो बहुत बड़ा है। लेकिन याद रखें एक मोमन एक सुराख से एक दफ़ा डसा जाता है, एक दफ़ा, बार बार डसा नहीं जाता। लेकिन देखो ये बंदे जो कन्फर्म चोर थे, हमारे बड़ों ने फिर इनको ला के बिठा दिया, जबकि इनका एक एक सबूत उनके पास है, क्योंकि वो अदारे उनके पास है, IB, ISI, FIA अदारों के पास है हर रिपोर्ट। फिर उनको बिठा दिया जो सारे चोर हैं, मुल्क के दुश्मन हैं, मुल्क को लूटने वाले हैं, ख़जानों को लूटने वाले हैं, मुल्क को बेचने वाले हैं, मुल्क के राज बेचने वाले हैं, जो हमारी फोर्सेस के ख़िलाफ़ हर वक्त बकवास करते रहे। मैं कहती हूँ कि कभी अपनी फ़ौज को बुरा ना कहो, अगर उसमें किसी 2, 4, 5 लोगों ने कोताही की है ना तो वो ऊपर के हैं ना, ऊपर के हैं, वो बेचारे बाकी क्या करें, उनको तो कुर्बान होने को कहते हैं, वो हाजिर जनाब बेचारे कुर्बान हो जाते हैं। कोई शहीद होके आ जाता है, कोई टांग पैर कटवा के आ जाता है, कोई पैर उड़ा के आ जाता है, किसी बरूदी सुरंग पे पैर आ गया, कोई अगवा हो जाता है, कोई जंगी कैदी बन जाता है, बेचारे बर्फ़ों में रहते हैं, फैमिलियाँ छोड़ छोड़ के रहती हैं। तो फौज है, मौज नहीं है, फौज को नहीं कुछ कहना, पाक फौज जिंदाबाद, अल्लाह उनको सलामत रखे। लेकिन याद रखें एक मोमन एक सुराख से एक बार डसा जाता है, 2 दफ़ा नहीं। फिर या तो वो मोमन नहीं है, तो या उसमें लालच हद दर्जे का है, या कोई तो कमज़ोरी गलती है। मेरे मियाँ को कोई 10 दफ़ा भी डस सकता है, ये हर एक पे यकीन कर लेगा और उसको अपनी चीज़ दे दूँ के आ जाएगा। अगले दिन मुझे किसी से मिलाया है कि फलाना प्लॉट लेने के लिए वो इतने करोड़ दे रहे हैं, इतने पैसे उनके पास है नहीं है, वो कहते हैं आधे पैसे ले लो, आधे की प्रॉपर्टी ले लो। तो मैंने कहा वो 2 दफ़ा कमाना चाह रहे हैं, इस काम में से भी कमाएं और वो बेच के भी कमाएं, वो चीज़ हमें देंगे 4-5 साल के बाद और उतनी देर हमारे वो करोड़ों रुपए इस्तेमाल करेंगे। अगर आप बैंक से 1 करोड़ रुपया ले लेना, आपको कोई 10 करोड़ की प्रॉपर्टी उनके पास प्लेज करनी पड़ती है कम वक्तों के पास। उसके बाद हर महीने उसकी 2 लाख 2.25 लाख के दरमियान इंस्टॉलमेंट होगी। असल तो उतरेगा इतना सा, बाकी सारा इंटरेस्ट, ये इंटरेस्ट है, ये इंश्योरेंस है। तो उसने कहा आपको उस बिल्डिंग का बनी नहीं बनी 30,000 रुपये रेंट मिलने लग जाएगा। मैंने कहा कि मेरे मुंह पे बेवकूफ़ लिखा हुआ है, उस पर मिलने लग जाएगा, तुम मेरे पैसों से करोड़ों से रख के कहीं डबल ट्रिपल करो और मुझे उसके चूसने लगा दो कि ये, और कागज़ दे दें, हम आपकी फ़र्द, आपका अक्स शजरा, आपकी रजिस्ट्री, NOC वगैरह चेक करा लें लोगों से। मैं उसका तू चोर होगा, मैं चोर नहीं हूँ। कंप्यूटराइज बन सकती है कभी कोई फ़र्द, कभी अक्स शजरा एवं पटवारी बना के दे सकता है, कभी NOC एवं मिल सकते हैं, कभी रजिस्ट्री एवं मिल जाती है। ये नवाज शरीफ शबाज जरदारियों के लिए कोई काम कर देता है क्योंकि अदारे उनके साथ होते हैं, मेरा कोई अदारे में तल्लक नहीं है। और इससे पहले कि मैं तुम्हें बोरी में बंद करके तो दरिया बुर्द कर दूं, मुझे पागल बनाने की कोशिश ना करना। मैंने ना कागज़ तुम्हें दिखाने हैं ना देने हैं, और मैं जा रही हूँ वापस। और मैंने अपने मियाँ से कहा चलो उठो, ये तो हमें पागल बना रहा है बेवकूफ़ा। हर काम में सोच समझ के करें और सोचें आपकी क्या इन्वेस्टमेंट है, आपको उसका क्या फ़ायदा हो, बाकी अल्लाह के सुपुर्द है। लेकिन कोई हमें पागल तो ना बनाए ना, पागल नहीं है हम, क्यों हम पागल बने? हमारे हराम के पैसे नहीं हैं, चोरी के नहीं हैं, बेईमानी के नहीं हैं, बेशर्मी के नहीं हैं, बेहयाई के नहीं हैं, खून पसीने की 10 नाखूनों की कमाई के हैं, वो भी अल्लाह ने दिए हैं। ना देता, हम मेहनत करते रहते तो वो भी उसकी मर्जी है, वो कादिर मुतलक है, जो वो चाहे करे। अल्लाह की नेमतों पे शुक्रगुजार बने, अपना हर फैसला सोच समझ के करें और उस पर पढ़ा करें अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली 3-4 दिन। वो फिर आपकी वो हिस्सा अल्लाह खोल देगा, जिससे कोई बात करेगा आपको समझ आ जाएगी।
میں نے جاتے ہی اپنے میاں کے آہستہ سے کہا فراڈیا لگ رہا ہے. میرے میاں نے کہا بہت ہی اچھا ہے, وہ تو بہت اچھا سارا کچھ کر رہا ہے. میں نے کہا مجھے نظر آ رہا ہے, ابھی جب مجھ سے بات کرے گا تو پتہ چلے گا کہ یہ کس عورت سے بات کر رہا ہے. میں بھی میرا باپ بہت بڑا بزنس مین تھا, اللہ اس کو جنت دے, اور میرے بھی پورے خاندان بزنس میں ہیں, اور میں نے خود ساری زندگی بزنس کیا جب میرے بچے بھی اتنے تھے. اور الحمدللہ آج تک کبھی کسی نے یہ نہیں کہا کہ تم نے 2 نمبری کی, غلط چیز دی, وعدے کے مطابق نہیں دی, جھوٹ بولا, چیز اچھی نہیں تھی. لوگ آج بھی تعریف کرتے, وہ کہتے ہیں کہ دوبارہ شروع کر لو. میرا میاں کہتا ہے ہاں کر لو. میں نے کہا بھی کتنے کام میں نے کرنے ہیں بھائی, آپ تو کہیں گے کر لو اور کر لو, جو 4 گھنٹے آرام ہے وہ بھی نہ کرو. کس کو نہیں اچھا لگتا کوئی کام کر رہا ہو؟ تو میری آپ کو سمجھانے والی باتیں ہوتی ہیں, آپ میرے اپنے ہیں سارے مجھے سننے والے. مجھے یوں لگتا ہے کہ میں ڈرائنگ روم میں میرے پاس آئے بیٹھے ہیں اپنے پرانے عزیز دوست رشتہ دار ملنے والے, یا میرے ٹی وی لاؤنج میں, تو ہم آپس میں بات کر رہے ہیں. میرا بات کرنے کا سٹائل بھی یہ ہے کہ میں بن کے بات نہیں کرتی. تو اپنے ملک کے لیے جاگ جائیں اور سڑکوں پہ آئیں, اس سے پہلے کہ ہمیں سڑکوں پہ ہی آ جائے, ہمارا کچھ رہے ہی نا تو پھر سڑکوں پہ ہی سونا پڑے گا. جیسے لوگ سعودی عرب میں بیچارے سوتے ہیں, صبح ان کو شرطیں جگا رہے ہوتے ہیں مار کے, اٹھو, تو وہ ایک ریڑیاں بنی ہوتی ہیں جو چیزیں بیچتے ہیں بیچارے, اس کے اندر خانہ ایک بنا ہے, میں نے دیکھا ہے خود جب بھی وہاں گئی ہوں, تو وہ اس کے اندر چھپ جاتے ہیں, اوپر سے کپڑا ڈال کے پھر کھول کے اندر سے جا کے پھر کپڑے کو نیچے پھینک لو. بیچارے اپنے وطن کی قدر کریں. اپنے ملک جیسا کوئی ملک نہیں ہے, اپنے ملک جیسا خوبصورت دنیا کا کوئی ملک نہیں ہے. میں نے دنیا بھی دیکھی ہوئی ہے, وہ سکون نہیں ہے. دور کے ڈھول سہانے ہیں, دور کے ڈھول سہانے. میرا وطن ہے, موج کرتے ہیں سارے, شکر الحمدللہ, بڑا اس کا فضل. اس سے محبت کریں, اس کے لیے جان لٹانے کے لیے تیار رہیں, اس کی خیر مانگیں, اس چھت کی خیر مانگیں, اس کے اوپر جو اللہ نے لیلی چھتری دی ہوئی ہے اس کی خیر مانگیں, اور بس اس سے ہمدردی رکھیں, لالچ چھوڑ دیں. جو ہمارے نصیب کا ادھر لکھا ہوا ہے وہ ہمیں ملنا ہی ملنا ہے, اور جو ہمارے نصیب کا نہیں ہے وہ ہمیں نہیں ملنا, چاہے جو مرضی کا نہیں ملنا. جو ملنا ہے وہ کسی سمندر میں گرا دو, کسی پتھر بڑے کے نیچے سمندر میں دبا دو, پھر بھی وہ آپ کے پاس آ جائے, کیونکہ وہ اللہ کا فیصلہ. بھروسہ رکھیں اللہ پہ, بھروسہ رکھیں اللہ پہ. میں آپ کو جھوٹی آس نہیں دلاتی, لیکن میں آپ کو امید دلاتی ہوں. میں آپ کو اس مالک کی روشنی دکھاتی ہوں. نا امید نہ ہو, نا امیدی گناہ ہے, کفر ہے, اس سے امید لگائیں. ہمارے پر کنفرم کوئی چیز نہیں ہے, لیکن اللہ سے ایسے مانگے کہ بس آ رہی ہے چیز, آ رہی ہے, پھر ہی چیز ملتی ہے. آج بھی کل بھی مجھے کئی لوگوں کو آیا کہ آپ کا پڑھ کے میرے کام بھی ہو گئے, اور مجھے سکون اتنا ملا پچھلا ویلاگ کہ مجھے اتنا سکون ملا, اور اس نے اتنی دعائیں دی, اللہ اس کو خوش رکھے. مجھے کوئی لالچ نہیں ہے, میں پھر آپ کو کہتی ہوں, مجھے کسی سے یہ بھی نہیں کہ کوئی میری تعریف کرے, شاباش کرے, ویل ڈن کرے. مجھے کچھ نہیں لینا, مجھے صرف اللہ سے لینا ہے. اس سے میں لٹک کے لوں گی, رو کے پٹ کے لوں گی. آج تک اس نے دی ہے, پھر آگے کیوں نہ دے گا؟ جس نے آج تک دی آگے بھی دے گا, بہت دے گا, سب کو دے گا. اللہ میرے وطن کی خیر کرے. تو کل میری پوری قوم سے درخواست ہے کہ اپنے گھروں سے نکلے. میں تو 9 کے 8 بجے نکل جاؤں, لوگوں کو جمع کروں گی, چلو. اللہ ہمیں کامیاب و کامران کرے, اللہ ہمیں دشمنوں کے شر سے بچائے. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. اے اللہ ہم تجھے دشمن کے مقابلے میں کرتے ہیں اور دشمن کی شرارتوں سے تیری پناہ طلب کرتے ہیں. ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى. اے اللہ یہ دشمن ہمارے خلاف جو سکیم میں ملک کے خلاف سوچ رہے ہیں, ان سے ہمیں ہمارے ملک کو اور ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھنا. ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ان سکیموں میں بڑھ نہ جائے, یہ نہ ہو آگے ملک کا سودا کر کے بیٹھ جائے, آگے اسرائیل کو ایکسیپٹ کر کے بیٹھ جائے. اللہ نے کہا ہے, اللہ کے رسول نے, جو اسرائیل کو ایکسیپٹ کرے گا وہ اللہ کا دشمن ہوگا, اللہ کے رسول کا دشمن ہوگا, تو پھر ان پہ تباہی ہوگی. مجھے حیرت ہے کہ عرب کنٹری ماننے جا رہے ہیں,
صرف اس لیے کہ امریکہ سرکار ان کے لیے تیل خریدنا نہ بند کر۔ تو جو اللہ نے حج بنایا ہوا ہے وہاں جانے کا، جس کے پیسے کماتے ہو، اگر اللہ یہ کہے کہ یہ فراڈیوں کے پاس حج ہی نہ کرنے جاؤ، اس سے ان چوروں سے بہتر ہے کہ گھر میں بیٹھے رہو۔ اللہ سے ڈرے، کسی سے نہ ڈرے۔ وہ بھی اسلامی ملک ہے، اللہ ان کو ہدایت دے، اللہ ان پہ وہ حکمران لے آئے۔ وہ میرے نبی کا شہر ہے، وہاں وہی اتری، وہاں میرے نبی کے قدم لگے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور وہاں بہت سارے نبیوں کے ظہور پذیر ہوئے ہیں سارے عرب کنٹری میں، کیونکہ بگڑے ہوئے وہ سب سے زیادہ تھے، تو وہیں آئے تھے، تو وہیں اللہ اتارتا گیا۔ تو آپ اللہ دعا کرے کہ وہاں ایسے حکمران ہوں جو صرف اللہ سے ڈرنے والے ہوں، اللہ کے رسول سے ڈرنے والے ہوں، اللہ رسول کا حکم ماننے والے ہوں، اور صراط مستقیم پر چلنے والے ہوں، اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرے، اللہ کے سوا نہ کسی سے۔ آمین، الہی ثم آمین۔ تو میرا خیال ہے آج کے لیے یہ کافی ہے، آپ لوگ اس کو سنیں۔ اگر کوئی بات سمجھنی ہو تو آپ اپنے کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں۔ کسی کو نمبر بھی چاہیے ہو تو کوئی حرج نہیں ہے نمبر بھی دینے میں، اور لیکن جو کوئی سیریس ہو، جو کوئی اللہ کا نام یا کسی مسئلے سے نکلنے کے لیے کچھ پوچھنا چاہے۔ کئی لوگ نمبر لے کے ایسے ہائی ہیلو، تو پھر میں وہ بلاک کر دیتی۔ آپ بات بتائیں کیا ہے، تاکہ کوئی آپ کی بات کو سنے۔ اللہ ہم سب کو حیا دے، شرم دے، ہم دوسروں کی عزت بھی کریں اور سب ہماری عزت کریں، اور اللہ ہماری عزت کو قائم و دائم رکھے، سب کی کو سیدھے رستے کی سمجھ دے۔ ہر کوئی دوسرے کی ماں، بہن، بیٹی، بیوی، کوئی اور بچے، رشتے، کوئی بھی ہے، ان کے احترام کی ہدایت دے سب کو۔ حالانکہ ہائی کہنے میں کیا ہے، لیکن کیا کس چیز کا ہائی؟ بات لکھے نا السلام علیکم، فلانی چیز کے بارے میں آپ سے بات کرنی ہے، کر سکتے ہیں، بس سیدھی سی بات ہے۔ ہائی، کیسی ہو؟ اس کو کیا میں کیسی ہوں، جس کا مجھے پتہ ہی نہیں ہے کون اپنے تعارف کے بغیر۔ وہاں پھر میں ذرا نمبر دینے میں اوائڈ کرتی ہوں اور اس کو بلاک کرتی ہوں، کہ مجھے کوئی شوق نہیں ہے فضول کے لوگوں سے بات کرنے کا۔ اللہ مجھے سیدھے رستے پہ چلائے، میرے بچوں کو، میرے بچوں کے بچوں کو، بہن بھائیوں کے بچوں کو اللہ رب العزت نیک رکھنا، حیا والے رکھنا، برائیوں سے بچانا، اس برے حالات سے بچانا، اور یا اللہ عقل دینا، یا اللہ شیطانی چرخوں سے بچانا، سب کو سب کو سب کو۔ آمین، الہی ثم آمین۔ تو مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔